बाप बेटे रूहुल कुद्दस के नाम में आमीन। आप तमाम भाइयों को, बहनों को, बेटों को, बेटियों को, तमाम बच्चों को मसीह यीशु में आपके खादम मोस्ट रेवरेंड आर्च बिशप डॉक्टर स्टीफन सिद्दीक की जानिब से सलाम अर्ज़ है। आए मेरे अजीज़ों, आज हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से दो हवालों पर ध्यान व ज्ञान करेंगे, जिसमें पहला हवाला है गलातियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त, तीसरा बाब पहली आयत से 5वीं आयत, और अंजील मुक़द्दस बाब मुताबिक लूका उसका 11 बाब 5वीं आयत से 13वीं आयत पर हम ध्यान व ज्ञान करेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा। मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, मेरे बेटों, मेरे बेटियों और तमाम अजीज़ व कारब, आज की तलावतें हमें दावत देती हैं कि हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि मुक़द्दस पौलुस रसूल गलातियों की कलीसिया को मलामत करते हैं कि वो मसीही अकायद में तरक्की करने की बजाय गुमराही का शिकार होती जा रही हैं, क्योंकि वो ईमान की बजाय शरीयत पर ज़्यादा जोर देती है। वो ये भूल चुके थे कि उन्होंने ईमान के ज़रिए खुदा का रूह हासिल किया है। ये वही लोग हैं जिन्होंने ईमान की बदौलत बड़े बड़े कारनामे देखे। आज मुक़द्दस पौलुस रसूल इस बात पर जोर देते हैं कि खुदा ही मालिक है। ये खुदा ही है जिसने हमें प्यार किया। यही खुदा हमें रूहुल कुद्दस देता है। ये फजल हमें ईमान की बदौलत मिला, जो कि बज़ाते खुद एक तोहफ़ा है। मेरे अज़ीज़ों, आज की तमसील में जिस मेहमान का जिक्र किया गया है, वो घर के मालिक को अपना दोस्त कहता है और इसीलिए आधी रात को उसके घर मदद के लिए जाता है। खुदावंद यीशु मसीह इस कहानी के ज़रिए अपने शागिर्दों को खुदा की मोहब्बत याद दिलाते हैं और खुदा के दिल की उस ख्वाहिश की तरफ भी इशारा करते हैं जिसकी बदौलत वो हर वक्त देने के लिए तैयार रहते हैं। अगर वो खुदा के इस वादे को याद नहीं रखते, फिर वो अपने ही जहां में गुम रहते हैं। फिर वो अमली तौर पर खुदा पर ईमान नहीं रखते और इस तरह वो खुदा की उन बरक़ात का तजर्बा नहीं करते जो खुदा उनको देना चाहते हैं। यह हमारे लिए भी ऐसा ही है। हम जो मसीह में बपतिस्मा पा चुके हैं, हमें याद रखना है कि ये कामलियत का बपतिस्मा है। हमें ईमान की अनमोल मिरास दी गई है। अगर हम अमली तौर पर इसे अपनी मसीही ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बनाएंगे तो फिर हम इसे ज़ाया कर देंगे। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बेटों, हमें ये याद दिलाया जाता है कि हम ईमान को इस ज़माने की सच्चाइयों में ज़िंदा रहकर अमल में लाएं। हमारे लिए ये चैलेंज है कि हम अपने दिल की ज़रूरतों को खुदा के दिल की ज़रूरतों में तलाश करें। खुदा हम सबको अपना कलाम पढ़ने, सुनने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आए हम अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। कदूस खुदा बहरोबार के खालक मालिक, तू जो था, जो है और जो आने वाला है। कदूस खुदा तू अल्फ़ा और ओमेगा है, इब्तिदा और इंतहा है। खुदा हम तेरे नाम को धन्यवाद कहते हैं, तेरे नाम की जय जयकार करते हैं, क्योंकि सब तारीफ़ें, सब तमजीद तेरे ही लायक है। खुदा तमाम ज़रूरतों के लिए, तमाम नेमतों के लिए, तमाम बरकतों के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं जो तूने हम सब को दी हुई हैं। औलाद से नवाजा है, बेटों से नवाजा है, बेटियों से नवाजा है। खुदा
اچھے فیملی ہمیں عطا کی ہے خدا اور اچھا مددگار مہیا کیا ہے، اس کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ اے خدا تو نے فرمایا ہے مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اے خدا اس ایمان، امید، محبت اور تمنا کے ساتھ تیرے حضور دعا کرتا ہوں کہ خدا اپنے کلام کی روشنی سے سب کو منور کر اپنے پاک روح القدس کا مسا دے، تاکہ وہ تیرے اس کلام کو سمجھ سکیں اور سمجھ کر خدا تیرے کلام پر عمل کرتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں، اپنے بیٹے بیٹیوں کو، عزیز و قارب کو، رشتہ داروں کو تیرے اس کلام کی سچائیوں سے آگاہی دے سکیں، ان کو گمراہی سے بچا سکیں، کیونکہ آج کے وقت میں، آج کے دور میں تیرے لوگوں میں بہت زیادہ شیطان زور مار رہا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کا ایمان کنورٹ ہوتا ہے، وہ غیر مسیحی ہو جاتے ہیں۔ لیکن خدا یہ بھی شکر ہے کہ بہت سے غیر مسیحی جب وہ تیرے کلام پر دھیان و گیان کرتے ہیں اور تیرے روح القدس کی طاقت کو دیکھتے ہیں، تیرے معجزات کو دیکھتے ہیں، تیرے بیٹے کی قربانی کو دیکھتے ہیں، تو بہت سارے غیر مسیحی لوگ بھی خدا تیری کلیسیا کا حصہ، تیرے لوگوں کا حصہ بن رہے ہیں اور تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ اے خدا میں دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو اس کلام کو پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ کلام ہماری زندگیوں میں 100 گنا پھلدار ثابت ہو اور خدا تمام کلیسیا، تمام مسیحی لوگ اپنے ایمان میں مضبوط رہتے ہوئے تجھ سچے اور قادر مطلق باپ، بیٹے اور روح القدس کی طرف متوجہ ہو کر ایمان رکھتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکیں۔ یہ سب کچھ مانگتا ہوں آپ ہی کے پاک اور پوتر نام کے وسیلے سے، آمین۔ آئے ہم مل کر وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ سلام مریم، پرفضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ آئے مقدسہ مریم، خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹے، روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اب اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک عبدالآباد اس کلام کو پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے والوں کے گھرانوں کے ساتھ، ان کے بیٹوں کے ساتھ اور ہم سب کے ساتھ عبدالآباد ہوتی رہے، آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے، آمین۔